वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाक भारत कशीदगी के हवाले से। गुज़िश्ता रोज़ DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसको भी सबने गौर से देखा। उन्होंने बहुत संजीदा इल्ज़ामात लगाए। उसके बाद रात देर को इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो थे उनकी एक मीडिया टॉक सामने आई, जिसमें उन्होंने इस खदशे का इजहार किया कि अगले 24 से 36 घंटों में भारत जो है वो हमला करेगा। और आज भी एक बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो हुई, जिसमें फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब, DGISPR और जो फॉरेन सेक्रेटरी थे उन्होंने मीडिया के सामने कुछ बातें रखीं। इसहाक डार साहब ने बहुत तफसील से एक स्टेटमेंट दिया, पॉलिसी स्टेटमेंट हम उसको कह सकते हैं। पाकिस्तान का उन्होंने मौक़िफ़ रखा, उन्होंने जो जम्मू कश्मीर में वाक़या हुआ उसका ज़िक्र किया। उसके बाद उन्होंने जो इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से भारत का मौक़िफ़ है उसके ऊपर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की बात की। ये तफसील बताई गई। DGISPR आए, उन्होंने भी तफसील फराहम की। दोनों ने वाक़यात जो वाक़या हुआ है पहलगाम में उसका ज़िक्र किया, उसकी लॉजिस्टिक्स का ज़िक्र किया, और फिर जो कश्मीर में इस वक्त जुल्म हो रहे हैं कश्मीरियों के साथ उसकी भी बात की। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सरवर नकवी साहब, साबिक सफ़ीर हैं, हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो सर। जी सरवर नकवी साहब, सर आपने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, कैसा डू यू थिंक दैट दिस वाज द राइट मैसेज जो इस वक्त देने की ज़रूरत थी इंटरनेशनल मीडिया से? क्योंकि ऑब्वियसली पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तानी हुकूमत बार बार कोशिश कर रही है, हम मुख्तलिफ ममालिक के सफ़ीरों से भी, एम्बेसडर्स से, फॉरेन मिनिस्टर से बात कर रहे हैं। सो टुडे दिस इज़, हम कह सकते हैं कि एक पैगाम है जो हुकूमत और फ़ौज दोनों की तरफ से जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया को और लोकल मीडिया को। जी बिल्कुल जा रहा है, और ये ज़रूरी है क्योंकि हमें आउटरीच, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं, कि दुनिया में हमें आगाही पैदा करनी है और प्रचार करना है अपने मौक़िफ़ का, क्योंकि ये सूरत हाल ऐसी इंडिया ने पैदा कर दी है कि पाकिस्तान को अपना मौक़िफ़ बताकर जो भी वो इक़दाम उठाएगा उसकी पूरी जस्टिफिकेशन होनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये किस्सा जो शुरू हुआ है, ये बेबुनियाद पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया है दहशतगर्दी का, और उसके बाद जो पानी इंडस सिंध तास मुआहदे को मनसूख कर दिया गया, और जो डिप्लोमेट्स के खिलाफ एक्शन और वीज़ास बंद कर दिए गए, तो भारत पता नहीं चाहता क्या है कि बजाय इसके कि वो पाकिस्तान से मिल के ताउन करे और इस मामले को हल करे, और जैसा कि पाकिस्तान ने कहा हुआ है कि इसकी आज़ादाना इंडिपेंडेंट तफ्तीश हो और इन्वेस्टिगेशन हो, न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन हो न्यूट्रल पार्टीज के साथ। ये आपकी बात काट रही हूँ यहाँ पर, ये भी बीच में इसहाक डार साहब ने सवाल भी उठाए जो जिस किस्म के भारत के हम कह सकते हैं एक्टिविटीज़ रहीं, जो असैसिनेशंस के हवाले से, चाहे वो पाकिस्तान में हो या कनाडा पे हो, तो उन्होंने भारत के ओवरऑल रवैये पे भी सवाल उठाया है, या उनकी जो सारी दुनिया के साथ एक हम कह सकते हैं रवैया रहा है। बिल्कुल, देखिए ना, भारत एक हैसियत रुकन, हैसियत मेंबर अक़वाम मुत्तहिदा के आलमी बरादरी के का उसके ऊपर बहुत सी जिम्मेदारियां आयद होती हैं। उसको अपने खित्ते में और दुनिया में आलमी तौर पे भी अमन और इस्तेहकाम का राह अख्तियार करना चाहिए। पीस एंड स्टेबिलिटी एक गाइडिंग प्रिंसिपल है अक़वाम मुत्तहिदा का। इसके बजाय भारत वो गैर जिम्मेदाराना हरकतें कर रहा है। कनाडा में उसने एक सिख लीडर को मरवा दिया,
अमेरिका में भी यही कोशिश कर रहा था। पाकिस्तान में वो मुलव्विस है दहशतगर्दी में, उसके जासूस पकड़े गए हैं यहाँ पे। और हर किस्म की जो गलत चीज़ें हैं बैनुल अक़वामी सतह पे, वो भारत कर रहा है। अब जो इंडस बहुत बेसिन बहुत ट्रीटी को शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम हुकूमती मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम गुफ्तगू जारी रखेंगे जो इस वक्त भारत पाकिस्तान ताल्लुकात में हम कशीदगी देख रहे हैं, और इससे कुछ ज़्यादा ही देख रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले ही जो फॉरेन मिनिस्टर हैं और DGISPR हैं, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसी मौजू पे बात की। ये पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से कोई पहले इस तरह की हम कह सकते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है एड्रेसिंग दिस वेरी इंपॉर्टेंट इशू। इससे पहले गुज़िश्ता रात को हमने देखा कि लेट एट नाइट जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं अता तारड़ साहब, वो उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की अनएक्सपेक्टेडली। कोई नहीं सोच रहा था कि ऐसा होगा, और उसके अंदर उन्होंने ये बताया कि अब पाकिस्तान को ये खदशा है कि अगले 24 या 36 घंटे के दौरान भारत से कोई हमला हो सकता है। उनकी इस लेट नाइट प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले शाम के वक्त गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि DGISPR ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें उन्होंने बहुत तफसील से डिटेल्स भी प्रोवाइड की कि किस तरह पाकिस्तान ने एक पाकिस्तानी शहरी को पिछले दिनों में अरेस्ट किया, और उसको जो भारतीय फौज के कुछ ऑफिसर्स थे वो उसके साथ राब्ते में थे, किस तरह उन्होंने उसके ज़रिए पाकिस्तान में ब्लास्ट भी करवाए, उसको ट्रेन किया, उसको पेमेंट भी की। तो वो भी बहुत तफसील से DGISPR ने ये बताया, और उन्होंने ये भी कहा कि 7 दिन हो गए हैं जो जम्मू कश्मीर, इंडियन हेल्ड जम्मू कश्मीर में वाक़या हुआ, मगर उसके बाद जो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया, भारत ने कोई जो है सबूत फराहम नहीं किया, सिर्फ ज़बानी जमा खर्च चल रहा है, उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा कि हम आपको भारतीय जो दहशतगर्दी है उसके सबूत फराहम करेंगे। सो ये 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो कल हुई, इनमें बहुत हम कह सकते हैं कि तफसील पाकिस्तान की तरफ से सामने आई, ना सिर्फ के खदशात क्या है, ख़तरा क्या है, बट ऑल्सो कि एक जब इस तरह का तनाव नहीं भी होता बॉर्डर्स पे, तो उस वक्त भारत की तरफ से क्या कार्रवाई की जा रही है। बार बार ये इल्ज़ामात लो तो हमारी तरफ से लगाए जाते थे, बट कल इसके हम कह सकते हैं कि कुछ सबूत भी पेश किए गए हैं। कल एक और भी गुज़िश्ता रोज़ भारत में बहुत अहम वाक़या हुआ। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आला सतह का इजलास बुलाया, उसकी सदारत उन्होंने की। उसमें ऑब्वियसली और भी बहुत अहम कैबिनेट मेंबर्स मौजूद थे, जैसे वज़ीर दिफा और कौमी सलामती के मशीर। उसके बाद ये बताया गया कि उन्होंने फुल ऑपरेशनल अथॉरिटी जो है वो दे दी है, खुली ऑपरेशनल आज़ादी जो फौज है भारतीय कि वो जवाब दे। सो एक्टिविटीज़ काफ़ी हो रही हैं इस सारे वाक़े पे। ये भी हम कह सकते हैं कि इस वक्त जो LOC है उसके ऊपर भी जो फायर है वो हो रहा है भारतीय फ़ौज की तरफ से, पाकिस्तानी फ़ौज भी जवाब दे रही है। इसके अलावा ये भी आज सुबह इत्तला सामने आई कि गुज़िश्ता रोज़ जो भारतीय प्लेन्स हैं नए जो उन्होंने राफ़ाएल ख़रीदे थे वो भी जम्मू कश्मीर में पहुँचे हुए थे, और क्योंकि वहाँ फ़ौरन फिर पाकिस्तानी फ़ोर्स को भी, एयरफोर्स को भी उसकी इत्तला हो गई, हमारी तरफ से भी जेट्स पहुँचे और वो वापस चले गए। सो आर वी हेडिंग इनटू अ वॉर? व्हाट सॉर्ट ऑफ प्रेपरेशन कैन वी टॉक अबाउट? इसके ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब। ये साबिक वजीर दिफा है और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। वेलकम टू द शो सर। सर बहुत लग रहा है कि सिचुएशन हम कह सकते हैं कशीदा भी है, संजीदा भी है। हुकूमत की जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती हैं उससे यही लगता है कि वी आर एक्सपेक्टिंग एन अटैक वेरी सून। आप तो वजीर दिफा भी रह चुके हैं सर, आपको तजुर्बा होगा कि ऐसी सिचुएशन ऑब्वियसली कम आती है, बट क्योंकि फौज की जिम्मेदारी ये है तो वो तो कॉन्स्टेंटली इसके लिए प्रिपेयर होते रहेंगे, करते रहते हैं, एक्सरसाइजेस करते रहते हैं।
How prepared do you think we are in case something like this happens? जी अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल तैयार हैं इसके लिए। देखिए हिंदुस्तान ने अगर आप हालिया तारीख देखेंगे तो 5 तरीकों से पाकिस्तान पर हमला किया। कन्वेंशनल वॉर हुई, जिसे हम कहते हैं कारगिल हुई, जिसमें उसके बाद हुआ। उसके बाद उन्होंने 2016 में ये भी क्लेम किया कि हमने अपने बंदे भेजे, एक इनकर्जन की थी बकौल उनके, जिसका पाकिस्तान ने इनकार किया कि ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई। फिर उन्होंने स्ट्राइक्स भी की, जो 2019 की हमें स्ट्राइक्स हमारे सामने। फिर उसके बाद जो है अभी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने पिछले साल ये कहा कि जी हिंदुस्तान जो है एक असैसिनेशन कैंपेन उसने पाकिस्तान में की है, और गालिबन हमारी तवक्को से ज़्यादा बड़ी कैंपेन थी वो। और आखिरी जो उनका एक ऑन गोइंग प्रोसेस है कि वो पूरी दुनिया में डिप्लोमेटिक फोरम्स के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ। अब ये 5 हथियार वो ट्राई कर चुके हैं, और यही मेन्यू है आज भी इनके सामने कि वो क्या करते हैं। और तो लिहाजा हम इन 5 के लिए तैयार हैं, हम डिप्लोमेटिक के लिए भी तैयार हैं, हम इनकर्जन अगर होती है जिसका चांस कम है लेकिन उसके लिए भी तैयार है। स्ट्राइक्स में भी हिंदुस्तान को चूंकि हजीमत उठानी पड़ी, उनका ये ख्याल था कि बालाकोट करके उन्हें बहुत बड़ा कारनामा हुआ, लेकिन उनका एक जहाज गिर गया, उनका एक पायलट पाकिस्तान की हिरासत में आ गया। तो लिहाजा आज के दौर में जो मैं ज़ाती अपनी राय दे सकता हूँ, मुझे नहीं मालूम कि वॉर प्लान्स क्या हैं, लेकिन मेरे ख्याल में मोस्ट लाइकली कोई ड्रोन्स के जरिए यानी अनमैन्ड व्हीकल के जरिए वो कोई इंकर्जन करने की किसी जगह पे शॉर्ट बॉम्बिंग करेंगे। क्योंकि हिंदुस्तान जो है वो जैसे आजकल एक लफ्ज़ बड़ा इस्तेमाल हो रहा है, कमिटमेंट ट्रैप में आ चुका है। उन्होंने इतना शोर डाला है अपने मीडिया में और इतना जंगी जनून पैदा किया है कि उस कमिटमेंट ट्रैप में वो फंसे हुए हैं कि कुछ ना कुछ तो उनको दिखाना पड़ेगा। दैट सेड, जो अभी हमने कल नरेंद्र मोदी की जो स्टेटमेंट आई बाहर, अगर आप उसको गौर से पढ़ें तो उसमें कुछ बैक पैडलिंग भी है। सही, अच्छा, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। आई रेड इट एज अ बैक पैडलिंग कि उसने कहा जी मैंने जो है वो अपनी जो फौज है उसको ये अथॉरिटी दे दी। अब ये वो फैसला कर लें कि क्या करना। वो फैसला एक्चुअली तो पहले मिनट में हो जाता है ये। अच्छा, जब भी ऐसी सिचुएशन होती है तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो मसलन फैसला तो ये जिस दिन पहलगाम हुआ था उस शाम को करने वाला था ना, और जिस तरह पाकिस्तान में ये फैसला जो है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अंदर हुआ ये फैसला कि ये अब एक ऑपरेशनल जो है, लेकिन उनका ये कहना है इसका मतलब कि वो अपने आप को थोड़ा सा डिस्टेंस कर रहे हैं कि अगर नहीं होता तो मुझे फौज ने कहा कि नहीं करना तो हमने नहीं किया, तो ही इज डिस्टेंसिंग हिमसेल्फ। दूसरा, पाकिस्तान का बराह रास्त नाम ना लेना उनका जो है वो भी कुछ जाहिर कर रहा है इस पूरे प्रोसेस में कि कहीं ना कहीं वो पीछे हटने की जगह तलाश कर रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान ने उनको प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने बड़ी वाजे एक कहते हैं एग्जिट रैंप दिया था अपनी काकूल स्पीच में कि भाई अगर आप इन्वेस्टिगेशन करवा लें न्यूट्रल तो हम भी उसका सामना करने के लिए तैयार हैं। तो उनके सामने एक एग्जिट रैंप मौजूद है। बस मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान कोई ऑप्शन मिले कि हिंदुस्तान ये ऑफर करे कि जी हम ये डी एस्केलेट कर देते हैं लेकिन हम एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन करेंगे, यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान, तो उसमें भी हमें तैयार हो जाना चाहिए। बट सर, क्योंकि अब आप ऑब्वियसली बात कर रहे हैं कि भारत क्या सोच रहा है या क्या कर रहा है, तो उस पे सर अगर आप वजीर आजम हैं भारत के, और स्पेशली वी हैव टू कीप इन माइंड द फैक्ट कि अभी जो इलेक्शन हुआ है उसमें वो परफॉर्मेंस नहीं रही बीजेपी की जो उम्मीद की जा रही थी, और उसके बाद आप 2019 में कर चुके हैं बालाकोट वाला हमला, तो अब अगर आप एग्जिट रैंप इस्तेमाल करके आ जाएं तो वो तो सर फिर डोमेस्टिकली उनके लिए, जो आप खुद कह रहे हैं कि कमिटमेंट ट्रैप में अगर फंस गए तो बड़ा एम्बैरेसिंग हो जाएगा, व्हिच इज व्हाई पाकिस्तान इज एक्सपेक्टिंग समथिंग, इफ आई अंडरस्टैंड इट करेक्टली। कुछ ना कुछ तो वो करेंगे। लेकिन देखिए 2019 के मुकाबले में जो तब्दीली आई, 2 तब्दीलियां आई। एक तो यह है कि हिंदुस्तान की जो सफारती साख है उन्होंने जो कैंपेन की कत्ल करने की अमेरिका में और कनाडा में, उससे मुतासर हुई है। और ख़ास तौर पे कनाडा के उनके जो साबिक वज़ीर आज़म हैं जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने जिस तरह आकर खुलकर ये कहा कि हिंदुस्तान ने ये कैंपेन की है, तो हिंदुस्तान की जो क्रेडिबिलिटी है उसमें उनको 2019 के मुकाबले में कम है, जो कि हमें तमाम जो बैनुल अक़वामी दुनिया की जो स्टेटमेंट्स हैं उसमें नजर आ रही है कि उस तरह की जो है सबने कहा हाँ हम कंडेम तो करते हैं, लेकिन हिंदुस्तान के साथ खड़े होने का किसी ने इंदिया नहीं दिया। ये जरूर है कि डोनाल्ड ट्रंप की जैसे कनाडा और पाकिस्तान में बहुत फर्क है। बहुत फर्क है, लेकिन फिर भी जो एक था कि जी लोगों इंडिया का यह ख्याल था कि उसको अब इतना
سفارتی وزن ہو گیا ہے کہ دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہوگی، یہ ہم ضرور کہہ سکتے ہیں کہ دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر نہیں آئی کسی بھی طرح. اور ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہنا، اس میں یہ ضرور ریڈنگ ہو سکتی ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ جی یہ تو آپس میں لڑتے رہتے ہیں، یہ خود سیٹل کر لیں گے، تو انہوں نے ہندوستان کی سپورٹ نہیں کی، لیکن انہوں نے ریسٹرینٹ کی بھی بات نہیں کی، جو کہ آج ہم سن رہے ہیں جب آپ کے پروگرام کے آنے سے پہلے کہ غالباً جو سیکرٹری اسٹیٹ ہیں مارکو روبیو، وہ دونوں ہندوستان اور پاکستان کے وزرائے خارجہ سے اور دوسرے سے بات کریں گے تو شاید وہ کچھ انٹروین کریں. لیکن شروع میں یہی نظر آیا کہ ایک دنیا نے فاصلہ رکھا ہے ہندوستان سے اس دفعہ. پاکستان کو تو توقع نہیں رب ہوتی تو لہٰذا، لیکن ہندوستان سے بھی، جس کی وجہ سے آئی تھنک ان کو اب رکے ہوئے ہیں اور ہندوستان اس کو ریکیلیبریٹ کر رہا ہے اپنی سوچ کو، کہ ان کا یہ خیال تھا کہ ہمیں دنیا سے بہت زیادہ سپورٹ ملے گی، وہ نہیں ملی، اور جس کی وجہ سے اب وہ دوبارہ سوچ رہے ہیں کہ اب ہم کمٹمنٹ ٹریپ میں تو آ گئے اور کیا کرنا ہے. اچھا سر، بٹ اس کے ساتھ دوسری یہ بھی تو چیز ہے نا کہ جیسے بالا کوٹ ہوا، اس میں پاکستان کی حکومت تب جو تھی اس پہ بھی دباؤ تھا ٹو ریسپونڈ، وچ وی ڈیڈ، اور بہت ایک اچھا رسپانس اس وقت آیا. تو اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ ڈرونز ہوئے تو پھر جواب تو پاکستان سے بھی جائے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کہے کہ اچھا چلے، اینڈ the fear then is escalation. That's always on the cards. What is our thinking about it on the defense side? دیکھیے، دو باتیں بہت کھل کر کرنی چاہیے جو شاید اتنی شدت سے نہیں کی ہم نے، کہ یہ جو جوہری جنگ ہے یہ مذاق نہیں ہے، یہ ملکوں کو ملیا میٹ کرنے والے ہتھیار ہیں. تو لہذا اس کو پاکستان کو بڑی سنجیدگی سے، زیادہ پہلے نے بات کی ہے لیکن زیادہ شدت سے اس کو، کہ ہندوستان کا یہ بیہیویئر ہے یہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ ہے وہاں جس قسم کا جنگوازم چل رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہندوستان نے اس دفعہ پانی کو جس طرح گھسیٹا ہے اس جنگ کے اندر، پوری دنیا میں شاید یہ بھی ایک سینسٹیوٹی جس کی وجہ سے ہندوستان کو سپورٹ نہیں ملی. پانی بہت حساس معاملہ ہے، لوگوں کی زندگیوں اور اکانومیز کو چلانے والا معاملہ ہے. پاکستان تو بہت ہی ڈیپینڈنٹ ہے، لیکن ہندوستان کے لیے بھی یہ بڑا سیریس معاملہ ہے. اور انہوں نے جس طرح اس کو، اور جو انڈیکیشن اصل میں کیا آئی جس سے میری نظر میں ہندوستان کی سفارتی ساکھ کو بہت ڈیمیج پہنچا ہے، کہ اگر ممالک اس طرح اپنی ٹریٹیز پھاڑنا شروع کر دیں جس طرح پاکستان نے بھی انڈیا دیا کہ ہم بھی باقی پھاڑ دیں گے، تو دنیا میں آلریڈی ایک بہت بڑا امریکہ کی جو تبدیلی ہوئی ہے حکومت کی وجہ سے، پورا انٹرنیشنل آرڈر جو ہے وہ لرز رہا ہے. انڈیا thinks that it can take advantage of it. مطلب کہ آپ اس کو اس طرح دیکھ رہے ہیں. میں کہوں گی کہ انہوں نے اسی سوچ کر کیا کہ جناب ہم اس کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں، لیکن ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ وہ اتنے ہی، اگر یہ ٹریٹی پھٹتی ہے تو پھر اتنے ہی vulnerable ہیں برہما پترا کے معاملے میں چائنا بھی. چائنا از دی اپر رائپیرین. جی بٹ اس میں سر یہ بھی آرگیومنٹ آتا ہے کہ برہما پترا کے ساتھ لوور رائپیرین جس کو زیادہ فرق پڑ سکتا ہے بنگلہ دیش رادر دین انڈیا. ہاں، تو اب دیکھیے نا، اب ہندوستان کو انہوں نے ایک جنگ کا ڈرم تو بجا دیا. اب ان کو یہ پتا ہے کہ جو بنگلہ دیش میں ان کے ساتھ ہوا ہے، جس قسم کی ہندوستان مخالف جذبات نظر آئے، اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی، شاید آپ کے ناظرین میں سے کچھ کو معلوم ہو، کہ پچھلے فروری 2024 میں انہوں نے تیستا ریور میں بند کیا تھا پانی بنگلہ دیش کا، اور بنگلہ دیش میں اس وقت بھی پروٹیسٹ ہوئے تھے ہندوستان کے خلاف کہ آپ نے پانی بند کیا. تو یہ جو آبی جارحیت ہے یا ہائیڈرو بولنگ ہے ہندوستان کر رہا ہے، ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اس کا جو اوور آل افیکٹ ہے دنیا پہ وہ یہی ہے کہ دنیا نے ہندوستان کے ساتھ کھڑا ہونے سے انکار کر دیا. اور اسی لیے اب جتنے گھنٹے گزر رہے ہیں، اب دیکھیں اگر 9 دن گزر گئے، 216 گھنٹے تو گزر گئے، جتنے گھنٹے گزرے ہندوستان ایکشن نہیں کر رہا، ان کو وہ زیادہ سوچ بچار اور زیادہ جو ان کی ری تھنکنگ ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے یہ کام شروع کرنا ہے تو اس کو ختم کیسے کرنا ہے. اور یہ بات جب ایک دفعہ جنگ شروع ہو جائے تو پھر تو یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. سر بٹ اس کے اندر ہم بھی پھنستے ہیں، کیونکہ کوئی، میں آپ سے یہ بات کر رہی تھی نا کہ جب ہم جواب دیں گے تو ہم نے obviously because you have been in government and you have been in these critical posts، تو ہماری اس پہ سوچ کیا ہے کہ جب ہم جواب دیں گے تو اس سے بھی ایسکلیشن ہوتی ہے. how are we planning to deal with it؟ یہ تو ایک بہت ہی سوچ سمجھ کر کیلیبریٹڈ رسپانس ہے، کیونکہ ایک جو پچھلی حکومت تھی انہوں نے کوشش بھی کی. مثلا 2019 کے بالا کوٹ میں ایک بہت لمیٹڈ ہم نے رسپانس دیا، لیکن ہم نے ابھی نندن کو ایز اے ٹول استعمال نہیں کیا، ہم نے فوراً واپس کر دیا. اسی طرح جو ہندوستان نے کشمیر میں اسی سال اگست میں کیا، ہم نے اس کا کوئی
کسی قسم کی کوئی جو کہتے ہیں کہ واضح طور پر عملی جواب نہیں دیا. اس کے بعد آپ کے ناظرین میں سے کچھ کو یاد ہو کہ 2022 میں یا 21 میں ایگزیکٹ یاد نہیں, ہندوستان کا ایک میزائل میاں چنو میں آ کے گرا تھا. ہم نے اس کا جواب نہیں دیا, ہم نے اس کو خاموشی سے واپس کر دیا. تو پاکستان نے یہ کوشش کر کے دیکھ لی ہے کہ کیا جواب نہ دے کر ہندوستان کسی طرح امن کی طرف آتا ہے, اور جواب واضح ہے کہ نہیں, ہندوستان اپنے جنگی جنون میں. تو لہذا ہمیں جواب دینا ہے, ایک بڑا کیلیبریٹڈ جواب دینا ہے, لیکن بہرحال ہمیں جواب دینا ہے کیونکہ جواب نہ دے کر ہم نے دیکھ لیا. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک کو, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی. ملک میں اس وقت اگر ہر کسی کی توجہ اس بات پہ لگی ہوئی ہے کہ بھارت ہم پر حملہ کرے گا کہ نہیں, تو پاکستان تحریک انصاف کی جو توجہ ہے وہ اب بھی ان کی اندرونی لڑائیوں پر ہے. گزشتہ روز ایک دفعہ پھر اڈیالہ جیل کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اور لیڈرز کو ہم نے دیکھا. عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن تھا. ایز یوزول پارٹی کی طرف سے جو لسٹ آئی اس میں جن لوگوں کے نام تھے زیادہ تر کو اندر جانے نہیں دیا گیا. فیصل چودھری صاحب سینئر جو وکیل ہیں, ایک دفعہ پھر وہ اندر چلے گئے. بہنوں کو اب تقریباً مہینہ ڈیڑھ ہو چکا ہے ان کی ملاقات نہیں ہوئی عمران خان صاحب سے, اور شاید اسی وجہ سے علیمہ خان صاحبہ نے فیصل چودھری صاحب کا نام لے کر تنقید کی. تو یہ کیا معاملہ ہے, اس پر بات کریں گے. بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود فیصل چودھری صاحب وکیل ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ ہے. ویلکم ٹو دا شو فیصل چودھری صاحب. چودھری صاحب, اب تو علیمہ صاحبہ نے بھی بہت نام لے کے تنقید کی آپ لوگوں کی. جنگ کے باوجود آپ لوگوں کے مسئلے بھی چل رہے ہیں اور بلکہ ان میں سنجیدگی بھی زیادہ آ رہی ہے. علیمہ بی بی کا غصہ اور گلا تو سمجھ میں آتا ہے, انزائٹی ہوتی ہے. بہن نے ظاہر ایک تکلیف بھی ہے, عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی, فسطائیت کا مظاہرہ کیا جاتا ہے. باقی کسی کی ملاقات ہو جاتی ہے تو عمران خان صاحب سے کل میں نے اسپیسیفکلی پوچھا تھا. سر بٹ یہ تو سوال اٹھتا ہے نا کہ ان سب کی وہ ہر ہفتے جاتے نہیں ہوتی, آپ کی ہر ہفتے ملاقات ہو جاتی ہے. تو جیسے کہ پہلے بھی الزام لگتے رہے بھئی کئی لوگ جو ہیں وہ منظور نظر ہیں یا ان کے کوئی روابط ہیں کہ ان کی ملاقات ہو جاتی ہے, تو تسی بڑا مطلب کہ جیل میرے لسٹ میں نام ڈال دیں, میرے بھی انشاءاللہ بند ہو جائے گی. پی ٹی آئی والے لسٹ میں نام ڈالیں نا, اچھا تو میری بھی بند ہو جائے گی. تو یعنی کہ ہم اب شو میں یہ آئیڈیا دے رہے ہیں پی ٹی آئی والوں کو کہ آپ کا نام وہ لسٹ پہ ڈال دیں تاکہ ملاقاتیں بند ہو ختم ہو جائیں. جائے. اچھا, اور میرے میں کوئی کلا تھوڑی, یعنی کہ یہ کوئی آپ کہہ رہے ہیں کہ نہ آپ کے کوئی جیل والوں سے تعلقات ہیں نہ آپ کے کہیں اور تعلقات ہیں, یہ صرف آپ کو اس لیے اجازت ملتی ہے کیونکہ آپ کا نام لسٹ پہ نہیں ہے. اسٹیٹمنٹ آیا تھا باہر, ہاں, ہندوستان کے اوپر کتنا بڑا اسٹیٹمنٹ تھا. چل کیا رہا ہے, اندر گئے نہیں گئے, کون اندر گیا کون باہر آیا, یہ ہے نا معاملہ. اس سے کیا ہوتا ہے؟ اچھا کیا ہوتا ہے اس سے نیریٹو فرسٹریٹ ہوتا ہے. کون سا نیریٹو؟ جو عمران خان صاحب کا نیریٹو پہلے بند ہوا, 5 ہفتے نہیں آیا, جب میں گیا تو اس میں وہ جمود ٹوٹا اور وہ نیریٹو باہر آنا شروع ہو گیا. اب ہمارے جو دوست ہیں پی ٹی آئی کے, وہ نہیں سمجھتے کہ جب آپ اپنی آپس کی لڑائی ہوتی ہے تو یہاں پہ میڈیا کنٹرولڈ ہے, پھر وہاں پہ آپ کی لڑائی کی بات پبلش ہوتی ہے. کل میں نے عمران خان صاحب سے یہ بات کی ہے. کیا بات کی ہے؟ میں نے عمران خان صاحب سے یہ کہا ہے کہ دیکھیے آپ کی بڑی ایک اسٹرانگ شخصیت ہے, آپ بڑے پاپولر آدمی ہیں, پاکستان پورا آپ کی طرف دیکھتا ہے جب بھی کوئی ایونٹ ہوتا ہے, اور یہ ایک حقیقت بات ہے. لیکن آپ کی پارٹی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے, ان کے پاس کوئی لا عمل نہیں ہے آپ کی رہائی کا, کم سے کم انہوں نے پبلکلی تو شیئر نہیں کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا نیریٹو پہلے رکتا تھا, اب وہ فرسٹریٹ ہو جاتا ہے کیونکہ ہم میں سے ہی لوگ اٹھ کے ایک دوسرے پر الزام لگاتے ہیں, تو لڑائی کی خبر چھپتی ہے. آپ نے اپنی جو آپ کی ٹویٹ آتی ہے یا آپ کا بیان آتا ہے وہ نہیں چھپتا بھی نہیں ہے, چلتا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر یہ بتائیں کہ مجھے کہ آپ جب اندر گئے تو کیا عمران خان صاحب کو پتا تھا کہ اس وقت بھارت سے اتنی کشیدگی چل رہی ہے, کیا واقعہ ہوا ہے؟ Was he aware of the details or did you so what did you update him on? نیوز پیپرز پہ جاتے ہیں کچھ. کون سے نیوز پیپر جاتے ہیں سر؟ آپ والا جاتا ہے. چلے that's good to hear. Yes, good to hear. اور کون سا جاتا ہے؟ اور انگریزی اخبار جاتا ہے. اچھا, اردو کے کوئی نہیں جاتے؟ اردو نہیں, 2 اخبار. اور چینل کون سے دیکھتے ہیں وہ, یا کوئی ملتے ہیں ان کو دیکھنے کو ملتے ہیں؟ مجھے پتہ نہیں ہے اچھا کہ وہ کون سے دیکھتے ہیں, لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے. اب وہ اسٹینڈ آف کے اوپر انہوں نے
बिल्कुल बयान किया जो मैंने 12 का कहा। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ हैं। हिंदुस्तान में मोदी ने जो हिंदुस्तान उनकी जो फोलेज है उसने एक डिवाइडेड कौम को यूनाइट किया है। इस हुकूमत को तो हम नहीं मानते, फॉर्म 47 की हुकूमत, इसको कभी तस्लीम नहीं करेंगे। इसका मैंडेट जेली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तारीखी मैंडेट दिया गया है, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि हमारा असेंबल भी चुनाव पार्टी भी उम्मीदवारों को भी फ्रस्ट्रेट किया गया, लेकिन इसके बावजूद जो हमारा मैंडेट है वो हमारा मैंडेट है। और इस चीज़ को लेके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर हिंदुस्तान कोई एक्शन करेगा तो हम तमाम कौम यकजा होकर उसका जवाब देंगे, उसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। बाकी हुकूमत के साथ जो हुकूमत ने के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होती है कि कोई प्रॉब्लम आता है तो यूनिफाई करना है, लेकिन इस तरह से यूनिफाई तो नहीं हो सकता कि उनके वकला को बिना मिलने दिया जाए। फंडामेंटल राइट्स जो है। सर उन्होंने पुलवामा के हवाले से बात की क्योंकि ऑब्वियसली व्हेन योर गवर्नमेंट वाज इन पावर यू फेस्ड अ सिमिलर सिचुएशन, कोई डिस्कशन हुआ था। और उन पे मैंने बल्कि उनको याद कराया कि जो आपने 2019 में लोग वो उसी किस्म का रिस्पांस देखना चाहते हैं, उतना फर्म रिस्पांस देखना चाहते हैं, जो कि अनफॉर्चुनेटली मौजूदा जो हुक्मरान पार्टियाँ उनकी लीडरशिप की तरफ से नहीं आया। ना नवाज शरीफ बोले हैं ना जरदारी बोले हैं, ठीक, इन दोनों के। तो उस पर भी उन्होंने कहा कि ये क्योंकि इनके डॉलर्स बाहर हैं और दे आर अफ्रेड कि इजराइलियन और इंडियन लॉबी जैसे ओलिगार्क्स के पैसे जो हैं वो हो गए थे कॉन्फिस्केट, तो इनके भी न रोक लिए। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। और उन्होंने कहा कि उस वक़्त पुलवामा जब हुआ था तो मैंने नेशनल यूएनओ में भी ये बताया था कि इतनी नफरत वहाँ पे हो गई है और वहाँ पे कोई वाक़या होगा और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगा दिया जाएगा। इसी तरह से ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। तो इनकी तो पुरानी एक है प्रैक्टिस, उसको लेकर वो काफ़ी कंसर्न थे। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि ये हुकूमत जो है इस मामले के ऊपर क्या यूनिफिकेशन करेगी, यानी मैसेज क्या दिया जा रहा है। देखिए ना, अदालत के बाहर जो चीज़ें होती हैं, हुकूमत तो अब जो कल मखसूस नशिस्तों का केस भी लग गया, तो आपको मैसेज क्या जा रहा है पार्टी को कि कम वॉट में हम आपके साथ डील नहीं करेंगे, वी विल नॉट एंगेज यू, वी विल फ्रस्ट्रेट यू। चाहे एक तरह सर से आपके पास भी तो कोई लाहे मल नहीं है, आप पार्टी पे बात डालते हैं, बट इट्स नॉट एज इफ यू और इमरान खान और एनीबडी हैज अ काउंटर। इमरान खान अब जेल में बैठेंगे लिमिटेशन के साथ, वो क्या स्ट्रेटजी देंगे? बाहर जो पार्टी है, जब पीपल्स पार्टी नून लीग की क़यादत अंदर थी तो कौन बाहर स्ट्रेटजी दे रहा था? कौन दे रहा था? उनकी पार्टी, उनके साथी, उनके रफ़ाकार जो कि सियासतदान थे। और हमारा जो है ना मसला वारफा ये है कि हमारा कोई सियासी दबाव नहीं है जब तक आप सियासी दबाव क्रिएट नहीं करेंगे। अच्छा सर, वेरी क्विकली ये बताएं, क्या वो मिनरल और माइन बिल पे कोई बात हुई? हाँ, वो तो उन्होंने पिछली दफा भी कह दिया था कि जब तक उनको ब्रीफ नहीं किया जाएगा तो माइन एंड मिनरल तो बिल क्यों नहीं ब्रीफ करने जा रहे चीफ मिनिस्टर साहब? वो कहते मुझे इजाज़त नहीं देते। कौन नहीं इजाज़त देता? जिनके कुंजी अडाला की पास है, मरियम नवाज साहिबा सर, वो नहीं इजाज़त दे रही चीफ मिनिस्टर को। बड़ी कमाल बात बताई है आपने आज सर। अच्छा, हाँ, ये मरियम नवाज के अंदर नहीं आती वो है नहीं, मैं मतलब कि मरियम नवाज साहिबा के हाथ में है। तो पहले जो जा रहे थे जब अपना गंडापुर साहब मिलने, तो क्या वो मरियम नवाज साहिबा इजाज़त देती थी? जब वो इतवार को भी चले जाते थे विजिटिंग आज के, इधर उधर भी चले जाते थे। उनका नाम मरियम नवाज रख लें आजकल। चल ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटी सी ब्रेक और जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सिंध के हवाले से। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे सिंध का, सिंध हुकूमत का, सिंध के लोगों का। जो कनाल्स वाला मामला था उस पर बहुत तहफ़्फ़ुज़ात थे। बात यहाँ तक पहुँची कि एहतजाज हुआ, सिंध में इतना ज़्यादा एहतजाज हुआ कि जो सारा हम कह सकते हैं कि बिज़नेस था मुल्क का, जो पोर्ट से होता है, बाकी रूट से होता है, उस सब को बहुत नुकसान पहुँचा। और फिर CCI की मीटिंग बुलाई गई और जो इशू था उसको मौखर कर दिया। मगर क्या ये जो इशू मौखर हुआ है और एहतजाज उसके बाद हमें ये भी मालूम हुआ ख़त्म हो गया, तो आर थिंग्स बैक टू नॉर्मल इन सिंध? क्या अब ये इशू जो है इसके ऊपर कोई सियासत नहीं होगी, सबके तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो एड्रेस हो गए? और साथ ही में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहली दफ़े हमें कमज़ोर लग रही थी सिंध में, क्या वो अब वापस अपनी पुरानी पोजीशन पर आ गई है? इस इशू पे बात करने के लिए आज हमने दो बहुत सीनियर साहब को दावत दी है जो बहुत गहरी नज़र रखते हैं सिंध के मामलात पे।
हमारे साथ मौजूद हैं मजहर अब्बास साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, और हमें ज्वाइन किया है उवैस तौहीद साहब ने, जो भी एक सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, और दोनों बहुत गहरी तरह से सिंध और कराची को समझते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। मजहर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, सवाल वही है जो अभी जिसका जिक्र भी किया कि CCI में मामला मौखर कर दिया गया है। इज़ एवरीथिंग बैक टू नॉर्मल इन सिंध, और आर देयर इश्यूज दैट पीपल लाइक माई सेल्फ, हम जैसे लोग जो दूर बैठे हैं, हमें मालूम नहीं है कि दूर से कि कितना कुछ तब्दील हो गया सिंध में? शुक्रिया आरफा। देखिए, सिंध में जो है वो मैं हमेशा इस बात को दोहराता हूँ, लिखता भी रहा हूँ कि सिंध में एक बहुत बड़ी सियासी तब्दीली जो है वो 1983 में आई थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी हो गई थी, उसके बाद जो सिंध में एक बेचैनी थी, एक गुस्सा था, वो हमें 1983 में MRD की तहरीक में, जो पाकिस्तान की तारीख की पहली तहरीक थी जो रूरल एरियाज़ में चली, और उसमें बहुत बड़ी तादाद में, मुझे याद नहीं पड़ता पाकिस्तान में किसी भी रूरल मूवमेंट में 800,000 के करीब लोग जो है वो मारे गए हों। और वो वाहिद तहरीक थी जो कामयाब हुई। कामयाब इन मानों में हुई कि जनरल ज़िया-उल हक़ कमज़ोर हुए, उन्हें पहले अब रेफरेंडम कराना पड़ा, फिर गैर जमाती इंतखाबात कराने पड़े। उसके नतीजे में कि सिंध से ही उन्होंने वज़ीर आज़म को चुना, लेकिन वो वज़ीर आज़म इंतहाई डेमोक्रेटिक साबित हुआ। उसने रास्ते खोले शहरी आज़ादियों के। ये सब MRD की तहरीक के समरात थे। जो कमज़ोरी हुई वो ये हुई कि उस वक्त MRD इलेक्शन जब हुए 88 के, तो MRD बिखर चुकी थी और उसके फिर हमें नताइज हुए। तो वो एक गैर मामूली तहरीक थी। ये जो तहरीक है ये इस लिहाज से एक बड़ी मुनफरद तहरीक थी कि इसमें कोई एक जमात, सिंगल जमात नहीं थी, कोई इसका सिंगल लीडर नहीं था। इसमें सिर्फ लोग थे, जमातें शामिल होती गईं, सिविल सोसाइटी शामिल होती गई, वकला शामिल होते गए। तो एक सियासी शऊर जो MRD की तहरीक में हमें नज़र आया, उसके बाद नज़र आया, मीडिया में नज़र आया, ये आप समझ लें कि ये उसका बिल्कुल एक पीक था इस वक्त जो हमने देखा। कहना, इससे पहले हमने कालाबाग डैम के मसले पर देखा, लेकिन और पहली मरतबा देखा कि उसमें ज़ाहिर है MRD में तो पीपल्स पार्टी का कलीदी रोल था, लेकिन यहाँ पीपल्स पार्टी, जो ख़ुद मुराद अली शाह साहब भी एडमिट कर चुके हैं कि पीपल्स पार्टी ने कैनाल के इशू में ताख़ीर की, और उस ताख़ीर से, क्योंकि उससे पहले ही तहरीक जो है ज़ोर पकड़ गई थी। अब पीपल्स पार्टी ने कम बैक करने की कोशिश की है। देखिए, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुलाया गया। सवाल ये कि ये इजलास पहले क्यों नहीं बुलाया गया, जबकि आइनी तौर पे हर 90 रोज़ में इजलास बुलाना लाजिम है हुकूमत के लिए, आइनी ज़िम्मेदारी है। उसमें एक इशू खड़ा हुआ तो उसके बाद आपने इजलास बुलाया, उससे पहले क्यों नहीं बुलाया वज़ीर आज़म ने? तो ये, और उसमें बहुत सी चीज़ें हुई। कल मुझे पीपल्स पार्टी के एक लोग बता रहे थे कि जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग थे, जो जरदारी साहब पिछले साल जुलाई की मीटिंग के जिन्होंने वो लिखे थे मिनट्स, वो उनको निकाल दिया गया है, ऐवान सदर से उनको कर दिया गया। तो ये सारे इक़दाम पीपल्स पार्टी ने लिए, लेकिन लगा ये कि पीपल्स पार्टी जो है वो लेट ज्वाइन किया उसने, और अब पीपल्स पार्टी एक तरीके से उसको कम बैक कर रही है। क्या पीपल्स पार्टी को नुकसान हुआ? जी, बहुत नुकसान हुआ, सियासी तौर पे बड़ा नुकसान हुआ। क्या इसके बदले में कोई दूसरी जमात को फ़ायदा हुआ? अब ये जो सवाल है ये हमें नज़र आएगा अब दूसरी जमातें क्या पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करती हैं। सिंध में पीपल्स पार्टी का एक एडवांटेज हमेशा ये रहा है कि सिंध में ऑल्टरनेट जमातें सामने नहीं आईं, और आईं तो बहुत बिखरी हुई आईं। फंक्शनल लीग आ गई, अवामी तहरीक आ गई, GS सिंध आ गई, ये सब अलग अलग हिस्सों में बटी हुई जमातें तो ज़रूर हैं। तो अब इस सिचुएशन में क्या कोई और जमात उभर कर एक एज एन ऑल्टरनेट पीपल्स पार्टी खड़ी हो सकेगी? ये अभी हमें थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन डेफिनेटली पीपल्स पार्टी को इससे पहले कभी किसी तहरीक में इतना शायद नुकसान नहीं हुआ जितना इस तहरीक में हुआ है। बिल्कुल सही जी। अवैस साहब, आपने मजहर साहब की बात सुनी, ये आप भी वहीं मौजूद हैं इस वक्त। सर, ये बताएं कि आपके ख्याल में क्या जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, जिसको तहरीक का भी जिक्र करें मजहर साहब, जो रिजेंटमेंट थी, तहफ़्फ़ुज़ात थे लोगों के, क्या वो आपके ख्याल में सब एड्रेस हो गए हैं, या अभी भी कोई गुंजाइश मौजूद है? जिसको तहरीक मजहर साहब कह रहे हैं, क्या वो दोबारा आपके ख्याल में शुरू हो सकती है ओवर सम लिटिल इशू?
شکریہ عارفہ. دیکھیے سندھ کے اندر جمہوری تحریکوں کی تو ایک روایت، ایک تاریخ رقم ہے جس کا ذکر مظہر نے کیا. یہ جو تحریک تھی جو اسپونٹینیسلی نکلی اور جس کے اندر وکلا تھے، جس کے اندر سندھیانی تحریک کے لوگ تھے، جس کے اندر نسل پر قوم پرست لوگ تھے، جس کے اندر جسکم پارٹی کے تھے، جس کے اندر جی ایم سید رہنما کے پیروکار تھے، جس کے اندر پیپلز پارٹی کے فالو جو پیپلز پارٹی کی پالیسی سے نالا تھے وہ تھے. اس میں وہ لڑکیاں خواتین تھیں جو باہر سے پڑھی ہوئی ہیں، اور اس کے اندر نصیر میمن تھے، اس کے اندر جامی چانڈیو تھے، ان کی صاحبزادی رومیسا تھی، اس کے اندر امر سندھو تھی، اس کے اندر رفانہ ملا تھی، اس کے اندر کوئی بڑے لیڈر نہیں تھے. تو اس پروٹیسٹ نے ریاست کو ایک پیغام دیا ہے. دیکھیں میں سندھ کے کنارے پلا بڑا ہوں اور مظہر کا بھی تعلق حیدرآباد سے، ان کا بچپن وہاں پہ گزرا ہے، میرا بچپن لاڑکانہ میں گزرا ہے. یہ جو پانی کا ایشو ہے یہ تو ہمارے لیے یا سندھ کے واسیوں کے لیے زندگی اور موت کا سوال ہے. یہ جب یہ معاملہ اٹھا تو یہ کیسے پیپلز پارٹی نے یہ سمجھ لیا تھا کہ یہ معاملے کو دبا دیں گے اور سیاسی طور پہ کر لیں گے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک تحریک ایسی بنی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایم آر ڈی سے زیادہ نہیں، یہ 1 یونٹ کی جو ایوب خان کی جو زمانے میں انہوں نے 1 یونٹ قائم کیا تھا اور صوبوں کی جو لسانی شناخت تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی تھی، اس کے خلاف سندھ جتنا متحد تھا وہ آج دیکھا ہم نے کہ 50 سال کے بعد ایم آر ڈی کے اندر تو مظہر بھی تھے اور ہم بھی اس میں ہم نے بھی جو بھی اپنا حصہ ڈالنا تھا وہ ڈالا. لیکن اس وقت ببرلو مقام پر جو اکٹھے ہوئے سیلاب اکٹھا ہوا، 10,000 لوگ، 40-45 ڈگری کی گرمی، اور وہاں پہ جاگیرداروں، وڈیروں اور ان پولیٹیشنز جن کی زمینیں ہیں ان کو کس طریقے سے کلمات سے پکارا جا رہا تھا. وہاں پہ ایک فیسٹیوٹی تھی، وہاں پہ فنکار مفت میں پرفارم کر رہے تھے، وہاں پہ صنم ماروی تھی. دیکھیے یہ جو اسپونٹینیس ایک سیلاب امڑ آیا سندھ کے اندر، اس نے ریاست کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک پیغام دیا ہے کہ ایک تو جاگیردارانہ نظام اور فیوڈل نظام جو ہے وہ کرمبلنگ، وہ اپنی جڑیں چھوڑ رہا ہے. صحیح. تو آپ ان پہ بھروسہ نہ کیجیے. دوسری بات یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد ڈرائیونگ سیٹ پہ یہ ڈرائیور نہیں ہے فیوچر کی نیگوسیشنز کے لیے، سول سوسائٹی ہے. اور تیسری بات یہ کہ عامر وڑائچ جو اس کے ہیرو تھے تحریک کے اور رہنما تھے وہ نان سندھی اسپیکنگ ہے. اس کے اندر فیصل بنگالی جو معاشی امپلیکیشنز تھیں وہ نان اسپیکنگ ہے. اس کے اندر ڈاکٹر حسن عباس جو ماہر آبی امور ہیں وہ نان سندھی اسپیکنگ تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سندھ کے اوپر جو الزام لگاتے تھے کہ جی یہ قوم پرست صرف تحریکیں یہاں سے جنم دیتی ہیں، وہ نہیں، ایسا نہیں ہوا. اس تحریک کے اندر سب لوگوں نے اپنا خاصہ ڈالا ہے. اور اس میں ابھی جو یہ جو ختم ہوا ہے معاملہ جو ختم ہوا ہے عارفہ، اس کے بعد ان کے 2-3 ڈیمانڈز ہیں. ایک ڈیمانڈ ہے کارپوریٹ فارمنگ کا جو منصوبہ ہے اس کا اب 6-7 مئی کو میٹنگ ہوگی، اور تیسرا پھر 26ویں ترمیم ہے، اور چوتھا پیکا آرڈیننس ہے. تو یہ ایک تحریک میرے خیال میں آگے جا کے ایک آرگنائز ہوگی. بالکل ٹھیک. جی مظہر صاحب، سر یہ بتائیے گا کہ شروع میں یہ بھی افواہیں کچھ اس طرح کی بات تھی کہ کچھ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اجازت دی کہیں نہ کہیں بیہائنڈ دا سینز کہ یہ احتجاج ہو تاکہ وہ دباؤ ڈال سکے وفاقی حکومت پہ. سو دس واز ان کمپلیٹ کانٹراسٹ ٹو جو دوسرا وہ تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بھی لوگوں کو بہت غصہ ہے. تو سر کس حد تک کون سی بات صحیح تھی؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی نے شے دی. مجھے نظر یہ آیا کہ پیپلز پارٹی کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ایون منسٹرز جو تھے وہ اس تحریک کے بنیادی مقاصد سے اختلاف نہیں کر رہے تھے بلکہ اتفاق کرتے تھے. لیکن یہ کہ انہوں نے کہیں یہ کہا کہ آپ دھرنے پہ بیٹھے رہیں، ایسے کوئی مجھے شواہد میرے علم میں نہیں ہو. اگر ہے تو وہ، کیونکہ اس کے اندر جو سب سے زیادہ مجھے ایکٹیو لگے وہ زین شاہ لگے، ایاز لطیف پلیجو لگے اور دوسرے لوگ لگے. دیکھیے عوامی تحریک، میں ہمیشہ اس بات کو کہ سندھ میں اگر پیپلز پارٹی کے بعد کسی کی بہت منظم تنظیم ہے تو وہ رسول بخش پلیجو صاحب کے زمانے میں عوامی تحریک کی ہمیں نظر آئی. اب اس میں تھوڑی سی تقسیم نظر آتی ہے، لیکن ان کے آپ سندھیانی تحریک دیکھ لیں، ان کی ہاری کمیٹی دیکھ لیں، ان کی ایون بچوں کی تنظیم تک موجود ہے. لیکن وہ کیوں ایک عوامی سطح پہ اس کو وہ پذیرائی ان کو نہیں مل پائی اب تک، میں انتخابی
حوالوں سے کہہ رہا ہوں. تو سندھ میں پوٹینشیل تو بہت ہے پولیٹیکل پارٹیز کے لیے. JUI دیکھیں آپ, JUI بہت ہے, میرا خیال ہے پیپلز پارٹی کے بعد اگر کوئی وہاں سندھ کے اندر ہمیں سب سے منظم جماعت نظر آتی ہے تو JUI نظر آتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے سندھ میں پوٹینشیل تو بہت ہے, سندھ میں سیاست کا پوٹینشیل بہت ہے, لیکن بدقسمتی سے پیپلز پارٹی کے علاوہ جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آپ مسلم لیگ اٹھا لیں, انہوں نے آ کے سندھ میں کام ہی نہیں کیا. آپ تحریک انصاف اٹھا لیں, 26 سال ہو گئے تحریک انصاف کو, بتائیں کہ رولر سندھ میں انہوں نے کیا کام کیا. تو جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ لیک کرتی ہیں, جس کا فائدہ پیپلز پارٹی کو پہنچتا ہے الٹیمیٹلی. لیکن پوٹینشیل بہت ہے اور ایک اویئرنیس بہت ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی جو سب سے زیادہ پریشان مجھے اس تحریک میں نظر آئی, وہ اس پڑھے لکھے طبقے سے پریشان نظر آئی جو آپ اس میں سندھی میڈیا کو کریڈٹ جاتا ہے, اس کے اندر سندھی انٹلیکچوئلز کو کریڈٹ جاتا ہے, اور انہوں نے بہت واضح کر دیا تھا پیپلز پارٹی کے لیے. بالکل ٹھیک سر. وہاں یہ سچویشن ہمیں وہ لگی اس میں. جی اویس صاحب, یہی جو بات مظہر صاحب نے کی, آپ کا کامنٹ کہ یہ ہم اب 2024 کے الیکشن کے بعد نا ہر صوبے کے بارے میں یہ گفتگو کرتے رہے کہ جو پڑھا لکھا مڈل کلاس طبقہ ہے وہ تبدیلی چاہتا ہے. بلوچستان میں ہم نے بات کی, پنجاب میں ذکر کیا. دس از ناؤ یو فیل کہ اب وہ تبدیلی یا اس کے جو اثر ہے اس کا وہ ہمیں سندھ میں بھی نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل عارفہ, دیکھیے میڈیا کا بھی ایک شارٹ سائٹڈنس کا مسئلہ ہے اور پولیٹکس کا بھی یہ شارٹ سائٹڈنس کا مسئلہ ہے کہ انڈر کرنٹ جو زیر زمین جو تبدیلیاں آ رہی ہوتی ہیں سماج کے اندر, معاشرے کے اندر, ان کو وہ دیر سے سمجھتے ہیں. ایک بہت بڑا انقلاب ہے اندر جو برپا ہو رہا ہے بلوچستان کے اندر. دیکھیے کہ وہاں پہ نیشنلسٹ جو مڈل کلاس ہے وہ سیاسی انجینئرنگ آپ وہاں پہ نہ کریں, سندھ کے اندر سیاسی انجینئرنگ نہ کریں, پنجاب کے اندر سیاسی انجینئرنگ نہ کریں, خیبر پختونخوا میں نہ کریں. یہ جو سرداروں اور جاگیرداروں کے ساتھ کو بیساکھیاں جو نظام پرووائڈ کرتا ہے, اور یہ جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں جس کا مظہر ذکر کر رہے تھے, جو بلوچستان کے اندر بھی اپنے خیمے نہیں ڈالتے, جو سندھ کے اندر بھی خیمے نہیں ڈالتے, تاکہ ایک چیک اینڈ بیلنس جو ڈیموکریسی کا ایک بیسک جو اس کی روح ہے وہ برقرار رہے, اس کی اقدار برقرار رہے, اور وہی مسئلہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو نوجوان طبقہ ہے جو 60% سے زیادہ ہے پاکستان میں آبادی کا, اس کو آپ کیسے اگنور کر سکتے ہیں؟ تو وہ نون لیگ ہو, تحریک انصاف ہو, تحریک انصاف میں تو خیر کافی نوجوان ہے, پیپلز پارٹی ہو, یہ جاگیرداروں اور وڈیروں کی اپنا سیاست چھوڑیں اور یہ دیکھیں کہ اس پروٹیسٹ میں کنالز کے ایشو پہ ایاز پریجو نے بھی لیڈرشپ نہیں لی, وہ بھی موجود تھے. سندھیانی تحریک کی خواتین تھیں, وہ بھی موجود تھیں. اس میں JUI کے راشد سمرو موجود تھے, ان کے کارکنان بھی موجود تھے, اور ایک ساتھ ٹینٹ لگے ہوئے تھے, ایک ساتھ کھا پی رہے تھے. تو اندازہ لگائیے کہ کس طریقے سے مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کو چیلنج کر رہا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک پیغام دے رہا ہے کہ زیر زمین بہت تبدیلیاں آ رہی ہیں. اگر آپ نے محسوس نہیں کیا, اپنی بیساکھیاں ان جاگیرداروں, ان وڈیروں اور ان ٹرائبل ایلڈر سے نہیں ہٹائی اور ایک نئی سیاست کو سیاسی لینڈ اسکیپ میں, نیریٹو میں نہیں لے کر آئے, تو یہ مسئلہ صرف ملک کا ہے اور ریاست کا مسئلہ ہوگا. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.